अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अब्बा फालिज की वजह से बोल नहीं सकते थे। मैं सारा दिन नौकरी करता, घर आता तो अक्सर उनकी आंखों में आंसू होते। इशारों से मुझे कुछ बताने की कोशिश करते। मेरी बीवी कहती, मैं तो अब्बा जी की बहुत खिदमत करती हूँ, लेकिन मुझे उस पर अब शक होने लगा था। एक दिन छुपकर बीवी का पहरा दिया तो मेरा कलेजा मुंह को आ गया कि वो मेरे अब्बा की। मेरी शादी के कुछ ही वक्त बाद अब्बा पर फालिज का हमला हुआ और उनकी कुव्वत गोयाई खत्म हो गई। और मेरी बीवी, जो कि मेरे अब्बा की सगी भांजी थी, अब्बा का बहुत ख्याल रखती थी। उनके खाने पीने और दवा सब उसी के जिम्मे थे। मैं उसकी तरफ से बेफिक्र था कि मेरी बीवी को अपने मामू से बहुत प्यार था। वो उठते बैठते उनकी फिक्र करती थी। अब्बा की तरफ से मुतमईन होकर मैं दिन रात अपने कारोबार पर लगाना शुरू कर दिया ताकि अपने कारोबार को मजीद बढ़ावा दे सकूं। मगर कुछ वक्त गुजरा तो मुझे महसूस होने लगा कि अब्बा की आंखों में हर वक्त आंसू होते थे, और जब मैं उनके पास जाता तो वो मुझे कुछ बताने की कोशिश करते थे, मगर कुछ कह नहीं पाते। शुरू में मुझे लगा कि अब्बा खामोश रहने से उकता गए हैं, वो बोलना चाहते हैं, बस यही वजह होगी। मगर फिर मैंने महसूस किया कि अब्बा जब भी बोलने की कोशिश करते हैं या कुछ कहना चाहते हैं, उसी वक्त मेरी बीवी कमरे में आ जाती है। उसको देखकर अब्बा बिल्कुल खामोश हो जाते हैं और आंखें मूंद लेते थे। मुझे अपनी बीवी पर शक हुआ। वो यकीनन कुछ ऐसा कर रही थी जिसकी वजह से अब्बा उसके सामने बात करने से घबराने लगे थे। मैंने बहाने से अपनी बीवी के साथ बात करने की कोशिश की तो कहने लगी, आप बेफिक्र रहें, मैं उनकी बहुत खिदमत करती हूँ, उन्हें किसी चीज की कमी नहीं होने देती, अपना सारा वक्त उन्हीं के साथ गुजारती हूँ। आप तो सब जानते हैं मुझे उनकी कितनी फिक्र है। अपनी बीवी की बात पर मैं खामोश हो गया, मगर मेरे दिल से शक नहीं गया। तभी एक रोज मैंने बहाना किया, अपनी बीवी को कहा, काफी दिन हो गए हैं, तुम्हारी माँ तुम्हारा पूछती है, मगर तुम जा नहीं सकती। ऐसा करो, आज के दिन अपनी माँ के पास चक्कर लगा लो, मुझे ऑफिस में जरूरी काम है, मैं वो काम करके शाम से पहले घर वापस आ जाऊंगा, तुम अब्बा की फिक्र मत करना। मेरी बात सुनकर मेरी बीवी खुश हो गई। मैंने उसे टैक्सी करवा दी और उसके सामने ऑफिस के लिए निकल गया। मगर मैं चाहता था कि उसे यकीन हो जाए कि मैं वाकई ऑफिस चला गया। फिर जब मेरी सामने मेरी बीवी की टैक्सी में बैठकर अपनी माँ की तरफ चली गई तो मैं वापस घर आ गया। अब्बा को पेन कागज दिया और कहा कि वो जो भी मुझसे कहना चाहते हैं इस पर लिख कर दें। और तब जो सच्चाई अब्बा ने मुझे बताई उसे सुनकर मेरे होश उड़ गए कि मेरी बीवी, मैंने जब से होश संभाला था अपनी माँ को हमेशा आंसू बहाते देखा और अब्बा को अम्मा पर जुल्म करते और नफरत करते देखा था। शुरू में मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होता था कि अब्बा मेरी माँ से इतनी नफरत क्यों करते हैं। मेरी माँ में कोई कमी नहीं थी, वो बेतहाशा हसीन औरत थी और अब्बा से इंतहाई कम उम्र भी, नहायत नेक पाक और परहेजगार। इसके बावजूद अब्बा की नफरत काबिले बर्दाश्त थी। मेरी माँ को देखते ही उनके माथे पर त्योरियां चढ़ने लगती। अब्बा को मेरी जात में भी कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैंने हमेशा अपने बाप के होते हुए भी यतीमों वाली जिंदगी गुजारी। मेरा दिल करता था कि अब्बा मुझे प्यार करें, मेरे लाड उठाएं, मेरी फरमाइशें पूरी करें, मगर अब्बा का रवैया मेरे साथ इतना सर्द होता था कि मैं उनके साथ बात करने की हिम्मत भी नहीं कर पाता था को जाके लाड उठवाना। उनको घर आता देखकर मेरी टांगें कांपने लगती। उनके चेहरे पर हम माँ बेटी के लिए इंतहाई बेजारी होती थी। बस इतना एहसान किया था मुझ पर कि मेरी तालीम के लिए उन्होंने हमेशा खुलकर पैसा लगाया। मैं शहर के बेहतरीन प्राइवेट स्कूल में पढ़ता था। अब्बा के पास पैसे की कमी नहीं थी, वो बहुत मालदार आदमी थे। लाखों का चलता कारोबार, लातदार दुकानें थीं, मगर अम्मा पर 1 रुपया भी खर्च करना वो गुनाह समझते थे। मैं यही बात अपनी माँ से पूछता तो वो आंसू भरी आंखों से कहती, ऐसा कुछ नहीं है, सब तुम्हारा वहम है, तुम बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान दो। मैं अक्सर सोचता था कि अब्बा को हमसे इतनी नफरत क्यों है, वो मुझसे प्यार क्यों नहीं करते।
اماں کے ساتھ ہنس کر بات کیوں نہیں کرتے؟ ہمارا خیال کیوں نہیں رکھتے؟ بے تحاشا پیسہ ہونے کے باوجود بھی ہمیں اچھی زندگی کبھی نہیں دی۔ میری امی ابا سے بہت ڈرتی تھی۔ جب ان کے گھر آنے کا ٹائم ہوتا تو امی کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ جاتا، گھبراہٹ میں سارے گھر کے کام نپٹایا کرتی تھیں۔ پھر بھی ابا کو کوئی نہ کوئی ایسا بہانہ مل جاتا تھا جس کی بنا پر وہ اماں پر ہاتھ اٹھا سکیں، ان پر گالم گلوچ کریں۔ ابا کی باتیں انتہائی نازیبا ہوتی تھی جو میں بالکل برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ ہوش سنبھالا تو ابا کی نفرت کی وجہ میری نظر میں آ گئی، اور وہ تھی میری پھپھو، جس نے شادی ہوتے ہی اپنے بھائی کے دل و دماغ میں یہ زہر بھر دیا تھا کہ نہ تم خوبصورت ہو، نہ ہی اپنی بیوی کے ہم عمر مرد، اور ایسے مردوں کو حسین و جمیل عورتیں لوٹ کر چلی جایا کرتی ہیں کیونکہ انہیں اپنے جیسا جوان اور خوبصورت مرد چاہیے ہوتا ہے۔ تم اپنی بیوی پر قابو رکھنا، اس پر اپنا روب جمائے رکھنا، اور اس پر اپنا پیسہ پانی کی طرح مت بہانا۔ اس طرح وہ تو ہمارے روب میں رہے گی اور تم سے ڈری رہے گی، اور کبھی بھی تمہیں لوٹ کر فرار ہونے کی جرت نہیں کرے گی۔ اگر تم نے اسے اپنے دل میں جگہ دی اور اپنے سر کا تاج بنایا تو وہ لمحوں میں تمہیں اپنے پیروں کی مٹی بنا کر تمہاری عزت کو روند کر چلی جائے گی۔ اگر چاہتے ہو کہ تمہارے ساتھ ایسا نہ ہو تو اپنی بیوی پر خوب پابندیاں لگانا۔ ابا کا سانولا رنگ تھا مگر نقش خوبصورت تھے، دیکھنے میں بدصورت نہیں دکھتے تھے، مگر ان کی بہن نے ان کے دماغ میں ایسا گند بھرا کہ ان کو بھی لگنے لگا کہ وہ انتہائی بدصورت ہیں، اور ان کی بیوی نے پیسے کے لالچ میں شادی کی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ابا شروع دن سے ہی میری ماں سے انتہائی نفرت کرتے تھے۔ حالانکہ اماں بہت اچھی تھیں، وہ ابا کا خیال رکھتی تھیں، ان سے محبت سے پیش آتی، ان کی محبت اور توجہ کو ترستی۔ ہمیشہ میں نے دیکھا میری ماں حسرت سے ابا کو دیکھا کرتی تھی، کبھی وہ پیار کے دو بول بول دیں، اماں کے پاس بیٹھ کر ان کا حال احوال جانیں، ان سے پوچھیں کہ ان کی زندگی کیسے گزر رہی ہے۔ وہ عورت ذات تھیں، ان کی 100 ضروریات تھیں، مگر ابا نے ان کی ضروریات پر پوری کرنے کی کبھی کوشش ہی نہیں کی۔ ہمیشہ اماں یا تو پھپھو کی اترن بہن تھیں یا پھر میری خالہ، جو اماں کی ضروریات کا خیال رکھتی تھیں۔ ان باتوں سے میرا بہت دل دکھتا، میں اماں سے لڑتا، کہتا آپ ایسے شخص کے ساتھ کیوں رہتی ہیں؟ چھوڑ دیں ان کو، ہم کہیں اور رہ لیں گے۔ تو وہ پھیکا سا مسکرا کر مجھے ٹال دیتی۔ ایک روز میری برداشت جواب دے گئی۔ میں میٹرک کا اسٹوڈنٹ تھا، گھر آیا تو حسب معمول ابا اماں پر چیخ چلا رہے تھے، گالم گلوچ کرتے ہوئے ان پر گندے گندے الزام لگا رہے تھے کہ اماں ان کی پیٹھ پیچھے کسی غیر مرد کے ساتھ چکر چلاتی ہیں۔ پھپھو بھی ساتھ ٹہری بات کو بڑھاوا دے رہی تھیں۔ یہ سن کر میرا خون کھول اٹھا، میری برداشت جواب دے گئی۔ میں نے اپنا بیگ پرے پھینکا اور انتہائی سرد لہجے میں اپنے باپ کے سامنے تن کر کہا، آج کے بعد میری ماں پر ہاتھ اٹھایا یا ان پر ایسے غلیظ الزام لگائے تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں اپنی ماں کو لے کر یہاں سے چلا جاؤں گا اور کبھی لوٹ کر نہیں آؤں گا۔ پھر رہنا اپنی اس بہن کے ساتھ جو ہر وقت ہمارے گھر میں فساد پھیلانے آ جاتی ہیں۔ اب میں اپنی ماں کے خلاف کوئی برا رویہ برداشت نہیں کروں گا۔ سنا آپ نے؟ پہلی بار میں نے باپ کے سامنے ایسا رویہ اپنایا اور ان کو وارن کیا تھا۔ ان کو ایک دم سے چپ لگ گئی۔ انہیں جو محسوس ہو گیا تھا کہ اب ان کا بیٹا جوان ہو گیا ہے۔ یہی بات میں نے بھی محسوس کر لی تھی کہ ابا لاکھ مجھ سے بیزار ہوں، مگر ان کو اس بات کا اچھی طرح اندازہ تھا کہ میں ان کا اکلوتا وارث ہوں، ان کے بڑھاپے کا واحد سہارا۔ مجھے کھو کر وہ اپنی کل کائنات سے ہاتھ دھو بیٹھتے۔ وہ چاہے مجھ سے پیار نہیں کرتے مگر مجھے اپنا بازو سمجھتے تھے۔ ظاہر ہے وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ میں اپنی ماں کو لے کر ہمیشہ کے لیے ان کی زندگی سے چلا جاؤں، وہ اپنے اکلوتے واحد سہارے سے محروم ہو جائیں۔ میں اپنی ماں کے ساتھ کمرے میں بیٹھا ان کو دلاسے دے رہا تھا جب پھپھو کی آواز سنی، دیکھ لیا بھائی صاحب، کہتی تھی نا یہ عورت بہت چلاک ہے، کیسے مظلوم بن کر آپ کے بیٹے کو آپ کے خلاف کھڑا کر دیا، باپ کے سامنے تن کر کھڑا ہے اور آپ کے سامنے آپ کی بہن کو بھی برا بھلا کہہ دیا۔
میں کہہ رہی ہوں اس لڑکے کو قابو کر لیں ورنہ یہ آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ ارے اس دن کے لیے تو نہیں اس پر اتنا پیسہ خرچ کر رہے کہ یہ آپ کو آنکھیں دکھائے۔ اس کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے پیسے کے بغیر اس کی کوئی زندگی نہیں۔ جانے دے ماں بیٹے کو، در در کی ٹھوکریں کھائیں گے تو عقل ٹھکانے آ جائے گی۔ پھپھو کی آواز سن کر میرا غصہ اور نفرت آسمان کو چھونے لگا، جبکہ اماں تھر تھر کانپ رہی تھیں۔ وہ ڈر گئیں کہ اب ابا اپنی بہن کی باتوں میں آ کر ہم دونوں کو گھر سے نکال دیں گے، مگر ایسا نہیں ہوا۔ ابا خاموشی سے گھر سے نکل گئے۔ اپنے بھائی کی خاموشی دیکھ کر پھپھو کی زبان بھی تالو سے لگ گئی تھی۔ تبھی وہ بھی اپنی چادر اٹھا کر اپنے گھر کی طرف چل پڑی۔ اس کے بعد ابا نے میری ماں پر ہاتھ اٹھانا چھوڑ دیا۔ وہ گالم گلوچ نہیں کرتے تھے، نہ ہی میری ماں کے کردار پر کوئی سوال اٹھاتے۔ وہ آج بھی اپنی کمائی میری ماں پر نہیں لگاتے تھے۔ اب بھی میری ماں اپنی بہن سے تھوڑا بہت خرچ لے کر اپنی زندگی گزار رہی تھیں، مگر میں خوش تھا۔ میرے لیے اتنا کافی تھا کہ میری ماں پر ہاتھ نہیں اٹھایا جاتا تھا، نہ ہی ان کو روز روز دل آزاری والی باتیں سننی پڑتی تھیں۔ پھپھو نے آنا جانا نہیں چھوڑا۔ وہ اور اس کے بچے بڑے دھڑلے سے آ کر ابا کی کمائی پانی کی طرح خود پر بہاتے، فرمائشیں کرتے۔ ابا بھی اولاد والا پیار انہیں کو دیتے۔ یہ سب دیکھ کر میرا خون جلتا تھا۔ پھر میں نے خود کو پڑھائی میں حد سے زیادہ مصروف کر لیا۔ نہ میں فارغ ہوتا، نہ کچھ دیکھ کر برا محسوس کرتا تھا۔ گھر میں اماں کے علاوہ مجھے کسی کی پرواہ نہیں رہی۔ ابا کو کچھ جتانے یا سمجھانے کا فائدہ نہیں تھا۔ اماں مجھے منع کرتی اور کہتی، وقار، اپنا خون جلانے کی ضرورت نہیں ہے، ساری جائیداد تمہاری ہے۔ کل کو جب تم کامیاب ہو جاؤ گے تو یہ سب بھی تمہیں مل جائے گا۔ رہی بات تمہارے باپ کی تو اس کے لیے دعا کرو اللہ اسے ہدایت دے، ورنہ اپنے اعمالوں کی سزا وہ اگلے جہان میں بھگت لے گا۔ بس میں چاہتی ہوں کہ تم اپنی ماں کی تربیت کی لاج رکھو اور کبھی کسی کو یہ بولنے کا موقع نہ دو کہ تمہاری ماں نے تمہاری ایسی تربیت کی جو تم باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑے ہو گئے ہو۔ تم اکثر مجھ سے پوچھتے تھے نا کہ میں اپنے شوہر سے بحث کیوں نہیں کرتی اور کیوں ایسے مرد کے ساتھ رہتی ہوں، تو اس کی یہی وجہ تھی کہ اگر میں اس کے ساتھ بحث کروں گی یا اپنا حق مانگنے کی کوشش کروں گی تو مجھے پورا یقین ہے کہ میرے بحث کرنے پر وہ بھڑک جائے گا اور مجھے گھر سے چلتا کرے گا، تمہیں مجھ سے چھین لے گا۔ میں تمہارے بغیر رہنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی۔ تم میری اکلوتی اولاد ہو، بس تم مجھ سے وعدہ کرو کہ کبھی اپنے باپ سے بحث مت کرنا۔ ماں کی باتیں میرے دل کو لگیں، میں نے انہیں مطمئن کیا اور بس اپنے کام سے کام رکھا۔ وقت تیزی سے پلٹا کھا کر گزر گیا۔ میں نے MBA کی ڈگری حاصل کی۔ میری کامیابی پر میری ماں کے ساتھ میرا باپ بھی بہت خوش تھا۔ پہلی بار ابا نے پرجوش ہو کر میرا کندھا تھپ تھپایا۔ وہ مجھے گلے لگانا چاہتے تھے، مگر میرے سرد انداز نے انہیں روک لیا۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ مجھے ان کی ضرورت نہیں رہی۔ ابا چاہتے تھے میں ان کا کاروبار سنبھالوں، مگر میں نے منع کر دیا۔ فی الحال میں پرائیویٹ فرم میں جاب کر کے اپنی ماں کی ساری خواہشات پوری کرنا چاہتا تھا۔ مجھے تجربہ بھی چاہیے تھا۔ میری بات پر ابا خاموش ہو گئے، پھر بولے، جائیداد تمہاری ہے اور اس پر حق بھی صرف تمہارا بنتا ہے۔ میں تو بس یہی چاہتا تھا کہ تم سب سنبھال لو اور میں آرام سے اپنا باقی وقت گزاروں، مگر تمہاری مرضی، جو تمہیں ٹھیک لگے تم وہی کرو اور جیسے مرضی اپنی جائیداد اور کاروبار کا استعمال کرو، کوئی تم سے سوال جواب نہیں کرے گا۔ ابا نے اپنی بات سے واضح کر دیا کہ اب میں جو چاہوں کر سکتا ہوں، لیکن پھپھو کی راتوں کی نیندیں حرام ہو چکی تھیں۔ اتنا تو میں انہیں جان گیا تھا کہ اپنے بھائی کی جائیداد پر ان کی نظر تھی۔ وہ چاہتی تھیں کہ ساری زندگی ان کا بھائی اپنی بیوی اور بیٹے سے دور رہے اور اپنی کمائی پر بچوں پر خرچ کرتا رہے۔ ان کو لگتا تھا کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکی ہیں، مگر یہ ان کی بھول تھی۔ ابا کو اپنی بہن چاہے جتنی بھی عزیز ہو، مگر اولاد سے زیادہ پیارا کوئی نہیں ہوتا۔ مرد بوڑھا ہوتا ہے تو سب سے زیادہ اسے اپنی اولاد کی چاہت ہوتی ہے۔ اس کا دل کرتا ہے کہ اس کی اولاد اس کے پاس رہے، نہ کہ بہن بھائی۔ اب ابا کا جھکاؤ میری طرف دیکھ کر پھپھو کے اوسان خطا ہو چکے تھے۔
तब मेरी नौकरी लगते ही फुप्पो ने एक नई चाल चली जो मेरे लिए काबिल कबूल नहीं थी। जब नौकरी का सुना तो अब्बा बोले, बहुत खूब, अब तुम अपने पैरों पर खड़े हो चुके हो, अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए। मैंने तुम्हारी बात अपनी भांजी सोबिया के साथ तय कर दी है। तुम अपनी माँ से मशवरा करके मुझे बता दो किस तारीख को निकाह करना है। बाकी के मामलात मैंने तय कर लिए हैं। अब्बा की बात सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मैं फटी फटी आंखों से अब्बा का मुंह देखने लगा। मेरी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला कैसे मेरी मर्जी के खिलाफ कर सकते थे। कुछ ऐसा ही हाल अम्मा का भी था, जो अपनी भांजी को अपनी बहू बनाना चाहते थे। जिस बहन ने सारी जिंदगी उनका ख्याल रखा, सारी जिंदगी उनको कभी रुपए पैसे के लिए किसी का मोहताज नहीं होने दिया, उसी बहन की बेटी को वो अपनी बहू बनाकर अपनी जिंदगी सुकून से गुजारना चाहती थी। मगर अब्बा ने मुझसे और अम्मा से मशवरा किया और न ही हमें बताया और सोबिया से मेरी बात तय कर दी। आप ऐसा कैसे कर सकते हैं अब्बा? मेरी जिंदगी का इतना बड़ा फैसला मुझसे पूछे बगैर कैसे कर लिया? मुझे आपकी बहन की औलाद में कोई दिलचस्पी नहीं है। मैंने अपने लिए लड़की पसंद कर ली है और मैं सिर्फ उसी से शादी करूंगा। बेहतर होगा कि आप अपनी बहन को मना कर दें। कुछ भी हो, मैं आपकी ये बात हरगिज नहीं मानूंगा। किस हक से आपने मेरा रिश्ता किया? सारी जिंदगी तो आपने मुझे अपना बेटा भी नहीं समझा। बस अपना मतलब पूरा करने के लिए मेरी तालीम पर पैसे खर्च किए। औलाद समझकर कभी अपनी कमाई मुझ पर नहीं लुटाई। आज मैं जिस मुकाम पर खड़ा हूँ, सिर्फ और सिर्फ अपनी माँ की वजह से। आपको क्यों लगा कि मैं आपकी बात मान जाऊंगा? तुम्हें मेरी बात माननी पड़ेगी। मैं अपनी बहन को जुबान दे चुका हूँ। सोबिया तुम्हारी दुल्हन बनेगी। मैं इस अय्याश औरत की चाल समझता हूँ। तुम बेवकूफ हो। ये अपनी जैसी भांजी इस घर में लाना चाहती है। मेरी जिंदगी में ऐसा मुमकिन नहीं होगा। मैं फैसला कर चुका हूँ। अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो याद रखना, मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूंगा। फिर बेशक तुम माँ बेटा इस घर से चले जाना, मुझे परवाह नहीं। मगर तुम जरूर सोचना कि इस उम्र में तुम्हारी माँ तलाक लेती अच्छी नहीं लगेगी। फैसला तुम्हारे हाथ में है। अब्बा ये बोलकर वहां से चले गए। गम और गुस्से से मेरा बुरा हाल था। मैं अपने बाप को बताना चाहता था कि उनकी धमकी से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर अम्मा ने मेरे आगे हाथ जोड़कर मुझे खामोश करा दिया। अम्मा रोते हुए कहने लगी, सारी जिंदगी मैंने इस बेहिस इंसान की बेहिसी झीली, अपने किरदार तक पर उंगलियां बर्दाश्त की, इसलिए नहीं कि बुढ़ापे में मुझे तलाक हो जाए और मैं दर बदर की ठोकरें खाती फिरूं। मुझे पता है कि तुम मेरे फर्माबरदार बेटे हो, तुम्हारे साथ मुझे किसी भी तकलीफ का सामना नहीं करना पड़ेगा। मगर एक औरत के लिए तलाक बहुत बड़ी सजा है। इस उम्र में मेरे सार पर खाक मत डलवाओ। बेटा, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। जैसा चल रहा है चलने दो। तुम सोबिया से शादी कर लो। मैं नहीं चाहती कि इस उम्र में मुझे ये जिल्लत झेलनी पड़े। मैं अपना मामला अल्लाह पर छोड़ती हूँ, वो बेहतरीन इंसाफ करेगा। और अल्लाह से दुआ है कि तुम्हारे हक में भी ये फैसला बेहतर साबित हो। बस अपने बाप से बहस मत करो। मेरी दुनिया अंधेर हो चुकी थी। मैं फुप्पो और उसके बच्चों से शदीद नफरत करता था। उन लोगों की वजह से कभी मेरी जिंदगी में मैंने सुख नहीं देखा था। अब फिर वही लोग मेरी जिंदगी में शामिल होने जा रहे थे। मैंने खामोश होकर रिश्ते की हमी भर ली और तहैया किया कि सोबिया से हर बात का बदला लूंगा। एक हफ्ते बाद मेरा निकाह सोबिया से कर दिया गया। मैं खुश नहीं था और अपने माँ बाप से मुकम्मल किनारा कर लिया। अब्बा मेरी खामोशी को महसूस करने लगे थे। मुझे खुश करने के लिए उन्होंने अपनी सारी जायदाद मेरे नाम कर दी। मगर इस सब से भी मेरी चुप नहीं टूटी। मैं सिर्फ अपनी माँ की खातिर इस रिश्ते को बर्दाश्त कर रहा था। और फिर एक रोज अचानक मेरी माँ इस दुनिया से रुखसत हो गई। माँ की अचानक वफात ने मुझे गम से नढाल कर दिया। मैं दिन रात रोता, अपनी अम्मा को याद करता। अम्मा की वफात पर फुप्पो अपने बच्चों के साथ मेरे घर आकर रुकी। सोबिया ने सारे घर को बहुत अच्छे से संभाल लिया। फिर भी मुझे वो जहर लग रही थी। मैंने सोच लिया था कि अब जब अम्मा इस दुनिया में नहीं रही तो मैं इस रिश्ते को खत्म कर दूंगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। माँ की वफात के बाद सब खानदान के बड़ों ने मिलकर फैसला किया कि इस घर को संभालने के लिए
बहू का आ जाना बेहतर होगा। मैं एक बार फिर मजबूर हो गया, लिहाजा चारों नचार मुझे ये कड़वा घूंट भरना पड़ा और सोबिया दुल्हन बनकर मेरे घर आ गई। वो अपनी अदाओं से मुझे लुभाने की बहुत कोशिश करती थी, मगर मैंने उसकी तरफ से मुकम्मल लाताल्लुकी अपना रखी थी। मैं उसे तवज्जो नहीं देता था, न ही उससे बात करता था, और अगर वो कोई बात करती तो उसकी किसी बात का जवाब भी नहीं देता था। अब्बा सब देख रहे थे, मगर अब वो बिल्कुल खामोश हो चुके थे। मेरा रवैया मेरी खाला ने एक रोज देख लिया। उन्होंने मुझे अपने घर बुलाया और प्यार से समझाया, देखो वकार, मैंने सारी जिंदगी अपनी बहन को तरसते और सिसकते जिंदगी गुजारते देखा है। उसने हमेशा अपने शौहर का प्यार पाने की बहुत कोशिश की। वो दिन रात अपने शौहर की खिदमत करती थी, मगर उस जालिम शख्स ने कभी भी मेरी बहन को उसकी अच्छाई का सिला नहीं दिया। उसको हर खुशी और हक से महरूम रखा। मैंने अपनी बहन को देखा था, कैसे उसकी आंखों की रोशनी मद्दम बढ़ गई थी। वो धीरे धीरे जिंदगी से मौत की तरफ जा रही थी। वो बहुत खुश मिजाज जिंदा दिल लड़की थी, मगर तुम्हारे बाप की बेहिसी ने उसे कहीं का नहीं छोड़ा था। तुमने भी अपनी माँ को रोते सिसकते देखा होगा, और अब वही सब तुम सोबिया के साथ कर रहे हो। तो बेटा मुझे इतना बता दो कि तुम में और तुम्हारे बाप में क्या फर्क रह गया। अगर तुम भी अपने बाप वाला रवैया अपनाओगे और सोबिया की हक तलफी करोगे तो तुम भी जालिम हो। शादी चाहे जबरदस्ती हुई हो, मगर अब वो तुम्हारी बीवी है, तुम्हारी जिम्मेदारी है। क्या पता तुम्हारे बाप के साथ ऐसे ही जबरदस्ती की गई हो। खुद बताओ, जबरदस्ती की शादी करने के बावजूद भी क्या तुम्हारे बाप का रवैया तुम्हारे लिए काबिल बर्दाश्त था, कि तुम्हारी माँ का तरसा तरसा कर जिंदगी से दूर कर दिया, और अब वही सब तुम सोबिया के साथ करने जा रहे हो। खाला की बातों ने मेरी आंखें खोल दी। वो ठीक ही तो कह रही थी। मैं बिल्कुल वो ही कर रहा था जो मेरे बाप ने मेरी माँ के साथ किया। फर्क सिर्फ इतना था कि मैं अपने बाप की तरह गालम गलोच नहीं करता था, ना सोबिया के किरदार पर उंगली उठाता था, मगर मेरा सरदरवैया वैसा ही था। सोबिया मेरे लिए सजती संवरती मेरा ख्याल करती थी, मगर मैं उसकी तरफ देखता भी नहीं था। मुझे इंतहाई शर्मिंदगी ने आ घेरा। उस रोज मैं घर जाते ही अपनी बीवी के लिए फूलों का गुलदस्ता और कुछ कीमती तोहफे लेकर गया। वो सब देखकर सोबिया की आंखें चमक उठी। उसे बहुत खुशी हुई। उसे खुशी से पागल देखकर मैं भी खुश हो गया। दिल में ढेरों शर्मिंदगी महसूस की और अहद किया कि आज के बाद मजीद कोई हक तलफी नहीं करूंगा। उसके बाद मेरा रवैया सोबिया के साथ बहुत अच्छा हो गया था। अब्बा भी मुतमईन थे। उन्होंने मुझसे माफी मांग ली थी। मैंने माफ तो कर दिया, मगर मेरा दिल अभी भी उनसे बेजार था। लेकिन मैं उनकी खिदमत दिल से कर रहा था। वक्त कुछ और सिरका तो एक और हादसा हुआ। एक सुबह जब मैं ऑफिस के लिए तैयार हो रहा था, सोबिया दौड़ी दौड़ी कमरे में आई और बोली, वकार, मामूजान अपने बिस्तर से हिल नहीं रहे, पता नहीं उन्हें क्या हो गया। मैं ये सुनकर घबरा गया। पहली फुर्सत में अपने बाप को लेकर अस्पताल पहुंचा तो पता चला उन पर फालिज का अटैक हुआ था। इसकी वजह से वो हमेशा के लिए बोलने से महरूम हो गए। ना चाहते हुए भी मुझे बहुत तकलीफ हुई, और मुझे लगा कि अब्बा ने मेरी मां पर जितने जुल्म किए थे उस सब का हिसाब अब देने का वक्त आ गया है। बहरहाल मैंने अपने बाप की खिदमत में कोई कसर ना छोड़ी। मेरी बीवी भी मेरे बाप का बहुत ख्याल रखती थी, और इसमें तो कोई शक भी नहीं था, क्योंकि सूबिया मेरे बाप की सगी भांजी थी। मेरे बाप ने हमेशा उनको बहुत प्यार दिया था। वो भी मेरे बाप की बहुत इज्जत करती थी। मगर कुछ वक्त से मैं महसूस कर रहा था कि अब्बा की आंखों में हर वक्त आंसू होते थे। जब भी मैं अब्बा के पास जाता था, वो इशारों से मुझे कुछ बताने की कोशिश करते थे, मगर जब सोबिया कमरे में आती तो खामोशी से आंखें मूंद लेते। पहले तो मैंने महसूस नहीं किया, मगर फिर मुझे महसूस होने लगा कि वो मुझे कुछ बताना चाहते हैं, मगर मेरी बीवी की मौजूदगी में कुछ कह नहीं पाते। मुझे शक हुआ। मैंने सोचा मुझे अपनी बीवी पर नजर रखनी चाहिए। यकीनन वो कोई गड़बड़ कर रही थी। एक दो बार बहाने से अपनी बीवी को पूछा भी कि तुम अब्बा का ख्याल तो रखती हो ना। कहने लगी, आप खुद देख लें, मैं उनको वक्त पर दवा देती हूँ, खाना भी अपने हाथों से खिलाती हूँ। वो मेरे मामू हैं, मुझे बहुत अजीज हैं। आपको पूछने की जरूरत ही नहीं, सब आपके सामने ही तो है। उसकी बात पर मैं खामोश हो गया, मगर मेरा शक दूर नहीं हुआ।
تبھی ایک روز میں نے بہانے سے صوبیہ کو اس کی ماں کے گھر بھیج دیا اور خود آفس جانے کے بجائے ابا کے پاس گیا۔ ان کو ایک کاپی اور پین دیا تاکہ وہ مجھے لکھ کر دیں۔ ابا نے لکھا، جب تم نے مجھے دھمکایا کہ تم اپنی ماں کو لے کر الگ ہو جاؤ گے اگر میں نے تمہاری ماں پر ہاتھ اٹھانا نہیں چھوڑا، تو میں نے اس پر ہاتھ اٹھانا چھوڑ دیا تھا، مگر تمہارے سامنے جب تم گھر پر نہیں ہوتے تھے تو میں ویسے ہی اپنی بیوی پر ظلم کرتا، بلکہ میں نے اور میری بہن نے تو ظلم کی انتہا کر دی تھی۔ نہ صرف تمہاری ماں پر ظلم کرتے بلکہ اسے دھمکاتے بھی تھے کہ اگر اس نے تمہیں کچھ بتایا تو ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ وہ بیچاری خاموشی سے سب جھیلتی رہی، اور جب مجھے معلوم ہوا کہ وہ اپنی بھانجی کو اپنی بہو بنانا چاہتی ہے، تب بھی میں نے اپنی بہن کے ساتھ مل کر چال چلی اور اپنی بھانجی کو اپنی بہو بنایا۔ بھلا میں ایسے کیسے ہو سکتا تھا؟ ایک برد کردار عورت کی بھانجی کو میں اپنے گھر لاتا اور ساری زندگی جس بے سکونی میں نے گزاری ویسے ہی میرا بیٹا بھی گزارتا، کیونکہ مجھے یہی لگتا تھا کہ میری بیوی واقعی بد کردار ہے اور مجھے چھوڑ کر چلی جائے گی، تو جیسی عورت یہ ہے اس کی بھانجی بھی ویسی ہوگی۔ نکاح ہو جانے کے بعد میرے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، بلکہ صوبیہ نے تمہاری ماں کے ساتھ دن رات بدتمیزی کرنی شروع کر دی۔ اس کا جب دل کرتا وہ ہمارے گھر آ جاتی اور بڑے مزے سے تمہاری ماں پر حکم چلا کر اسے احساس دلاتی کہ وہ اس گھر کی ملازمہ سے زیادہ کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ اس نے تو یہ تک بھی کہہ دیا تھا کہ مجھے ایک بار اس گھر میں آ لینے دو، بہت جلد تمہارا بیٹا تم سے چھین لوں گی اور تمہیں اس گھر سے چلتا کروں گی۔ انہی باتوں نے تمہاری ماں کو صدمے سے دوچار کیا اور وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ اس کی موت نے میری آنکھیں کھولی تھیں۔ مجھے احساس ہوا کہ وہ اتنی بری نہیں تھی جتنا مجھے بتایا گیا تھا۔ میرے اتنے ظلم سہنے کے باوجود بھی اس نے گھر نہیں چھوڑا، مگر اب کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ میں اپنی بیوی کے غم میں نڈھال تھا۔ تبھی میری بہن نے چلاکی سے خاندان کے بڑوں کو درمیان میں لا کر صوبیہ کی جلدی رخصتی کرا دی۔ شادی کے بعد صوبیہ کی اصلیت کھل کر میرے سامنے آئی۔ میں ساری زندگی اپنی بیوی کو بد کردار کہتا تھا، جبکہ حقیقت میں میری بھانجی بد کردار تھی۔ اس کے غیر مردوں کے ساتھ مراسم تھے۔ میں نے اسے دیکھ لیا تھا۔ اسے سرزنش کرنے کی کوشش کی تو صوبیہ نے میرے ساتھ بدتمیزی کی۔ اپنی ماں کے ساتھ مل کر نہ جانے کون سی ایسی دوا مجھے پلائی جس سے مجھ پر فالج کا حملہ ہوا۔ وہ تو شاید مجھے مارنا چاہتی تھی، مگر میں بچ گیا۔ شاید اللہ کی طرف سے میری سزا کے دن شروع ہو گئے تھے۔ میری قوت گواہی ختم ہوئی تو صوبیہ نے کھل کر اپنے رنگ ڈھنگ دکھانے شروع کر دیے۔ جب تم آفس جاتے ہو تو پیچھے غیر مردوں کو بلا لیتی ہے اور سارا وقت بے حیائی پھیلاتی ہے۔ وہ مجھے مارتی بھی ہے، کئی کئی دن بھوکا رکھتی ہے۔ میری ساری دوائیں اس نے بدل دی ہیں۔ وہ مجھے غلط دوائیں دیتی ہے، پھر تمہارے سامنے معصوم بن کر تمہارا دل جیت رہی ہے تاکہ چلاکی سے ساری جائیداد ہتھیا سکے۔ ان ماں بیٹی کا شروع سے ہی یہی پلان تھا۔ جائیداد ہتھیانے کے بعد تمہیں اپنے راستے سے ہٹانے میں لمحہ بھی نہیں لگائے گی۔ جب سے مجھے یہ پتا چلا ہے میں انگاروں پر لوٹ رہا ہوں، مجھے احساس ہو گیا کہ میری بہن ہی میری اصل دشمن تھی۔ اس نے ساری زندگی مجھے میری بیوی کے قریب نہیں ہونے دیا، نہ ہی اپنے بیٹے کو باپ کا پیار دے سکا۔ اصل میں تو وہی میری جائیداد کی لالچ کیے بیٹھی تھی۔ مجھے معاف کر دو بیٹے، میں نے تمہاری زندگی برباد کی، مگر اب تم اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہو۔ اس لڑکی سے چھٹکارا حاصل کرو اور اپنی زندگی جی لو، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ یہ پڑھ کر میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے بے یقینی سے اپنے باپ کو دیکھا۔ مجھے تو لگا تھا میری ماں کی زندگی میں سکون آ گیا ہے، مگر نہیں، میرے سنگ دل باپ نے میری ماں کی زندگی مرتے دم تک جہنم بنائے رکھی اور کبھی سکون سے نہیں جینے دیا۔ میں کتنی دیر کچھ بول نہیں پایا، پھر روتے ہوئے بولا، میں آپ کو ساری زندگی معاف کر نہیں کروں گا ابا۔ آپ نے میرے ساتھ اور اماں کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ پھر میں نے صوبیہ کو طلاق دے دی۔ پھپھو جس گھر میں رہ رہی تھی وہ گھر بھی ابا کا دیا ہوا تھا، کاغذات ابا کے پاس پڑے تھے۔ میں نے وہ گھر بھی پھپھو سے خالی کرایا۔ میرے دل میں ذرا بھی نرمی نہیں تھی۔ ان کے لیے وہ عورت اسی قابل تھی کہ در بدر کی ٹھوکریں کھاتی۔ پھپھو نے میرے سامنے مظلوم بننے کی بہت کوشش کی
मगर मैंने उन पर तरस नहीं खाया। सारी जायदाद संभाल लेने के बाद मैंने अपनी खाला की बेटी से शादी कर ली और अब्बा के लिए कुल वक्ती नर्स का इंतज़ाम किया ताकि अब्बा की अच्छे से देखभाल हो सके। मेरी ज़िंदगी में सुकून आ चुका था, मगर कभी-कभी अपनी माँ की बेबसी याद आती है तो आंखों में आंसू आ जाते हैं। मगर खुदा का लाख-लाख शुक्र कि बरवक्त अब्बा ने मुझे सच्चाई बताकर ज़लील होने से बचा लिया और मेरे सब्र का मुझे बेहतरीन सिला मिला कि सारा जैसी खूबसूरत और नेक औरत मेरी ज़िंदगी में शामिल हो गई थी। नाज़रीन, हमारी आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इज़हार करना मत भूलिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।